शौहर के रिस्क में बरकत कैसे लाएं? ऐसे कौन कौन से काम हैं जिसको हमें करना चाहिए जिससे कि हमारे रिस्क में बरकत होगी, लेकिन हम वो काम नहीं करते, लेकिन हम वो काम ज़रूर कर रहे होते हैं जिससे हमारे घर में नहुसत आती है, बेबरकती आती है। और आपको पता है बहुत शिद्दत से हम वो उस काम को कर रहे होते हैं, क्योंकि उस काम को हम बहुत छोटा समझ लेते हैं। इसीलिए जब आप अपनी ज़िंदगी में कुछ छोटी छोटी चीज़ों को, छोटे छोटे गुनाह को नज़रअंदाज करके करने लगते हैं ना, तो फिर यहाँ से ना ज़िंदगी ख़राब होना शुरू हो जाती है और ज़िंदगी का चैन सुकून ख़त्म हो जाता है। मैं तो अपनी लाइफ में यही सोचती हूँ कि ज़िंदगी छोटी सी है, और आपको भी यही एडवाइस देती हूँ कि ज़िंदगी छोटी सी है। इस छोटी सी ज़िंदगी को ना हम आसान बनाते हैं। क्यों इतनी मुश्किल हम बना देते हैं, इतनी डिफ़िकल्ट बना देते हैं फैमिली को लेकर के, या किसी की बातों को लेके, डिप्रेशन को लेकर के, किसी सोच को लेकर के, किसी मकसद को लेकर के। और फिर अपनी लाइफ में जो हम चीज़ें कर रहे होते हैं उस चीज़ को लेकर के हम अपनी ज़िंदगी को ना, जो आसान हो सकती है, लेकिन हम उसको खुद डिफ़िकल्ट बना देते हैं। अपनी लाइफ को ना जब हम शुरुआत करते हैं, शादी के बाद की जो लाइफ जब हम स्टार्ट करते हैं, एक औरत के हाथ में होता है ना कि अपने घर को बना के चल सकती है, अपने घर को बिगाड़ के चल सकती है, उसके हाथ में होता है। और ये बात ना बिल्कुल सही है, और ये हदीस की बात है। एक औरत के हाथ में सब कुछ होता है, वो जैसे चाहे उसको वैसे हैंडल कर सकती है। लेकिन ना आप खुद डिसाइड करते हैं कि आपकी ज़िंदगी कैसे टफ़ से गुज़रेगी, या आपने अपनी ज़िंदगी को ना टफ़ से जीना है, ये आप डिसाइड करते हैं। क्योंकि आपके थिंकिंग, आपके थॉट, आपके जो काम होते हैं वो, क्योंकि इंसान को किस चीज़ का अज़र मिल रहा होता है, आपको अपने अखलाक का, आपको अपने काम का, आपके अपने बातों का, आप जो चीज़ कर रहे हैं ना उसी का अज़र मिल रहा होता है। तो जैसे आप रहेंगे ना वैसे ही आपको अज़र मिलता है। तो आज के टाइम पे मैं और आप, हर कोई, हर औरत और हर इंसान अपनी ज़िंदगी में क्यों परेशान है? रिस्क को लेकर के, कि हमारे रिस्क में बरकत नहीं होती है। इंसान अपने घर में राशन लाता है, राशन कुछ ही दिन में उसके ख़त्म हो जाते हैं। वो इतनी मेहनत करता है लेकिन उसको कुछ प्रॉफिट नहीं मिलता। तो 5 ऐसे काम हैं ना, अगर हम अपनी ज़िंदगी में उसको शामिल कर लें, 5 ऐसे आदतें हैं जिसको हम शामिल कर लेना अपनी डेली रूटीन में, तो इंशाअल्लाह ताला हमारे रिस्क में बरकत आना शुरू हो जाएगी। आज का टॉपिक रिस्क के हवाले से इसके ऊपर है, जैसे कि हम जो राशन वगैरह लेकर के आते हैं, इस रिस्क के ऊपर बात मैं कर रही हूँ, और पूरा टॉपिक इसी के ऊपर रहेगा। और पूरी आदतें जो 5 है ना, वो इसी से रिलेटेड हमारी होगी कि इस चीज़ में कहाँ से बेबरकती आ जाती है, और इस चीज़ से जो है बरकत कहाँ से ख़त्म हो जाती है। क्या ऐसा मिस्टेक हम करते हैं रोज़ डेली अपनी ज़िंदगी में, जिसकी वजह से धीरे धीरे करके बरकत ख़त्म हो जाती है। क्योंकि देखो हम लोग ना, आज का जो माशरा है ना वो मॉडल है, और हम मॉडल तरह से जीते हैं। ये डिपेंड करता है कि आपके माहौल कैसे हैं, आपके घर का माहौल कैसा, आप मोहल्ला, आपका अड़ोसी पड़ोसी जो भी है वो कैसे हैं, आपके रिश्तेदार वगैरह कैसे हैं, उस तरह से आपके घर का निज़ाम चल रहा होता है। अगर दीनी है ना, घर दीनी है, आस पड़ोस सब लोग दीनी है ना, तो फिर क्या होता है ना कि ज़िंदगी खुद आसान हो जाती है। क्योंकि आपके अंदर ना, दिमाग में कहीं भी किसी भी कोने में नेगेटिव थॉट नहीं आते। लेकिन जब आपका माहौल और आपके इर्द गिर्द सारे लोग ऐसे होते हैं जो नेगेटिव सोचते हैं, नेगेटिव बातें करते हैं, नेगेटिव चीज़ें ही आपको बताते हैं, तो आप ना चाहते हुए भी उस चीज़ में चले जाते हैं। फिर इंसान को ना जो बड़े गुनाह होते हैं वो छोटे लगते हैं, क्योंकि आप फिर क्या कहते हैं, आप ये कहते हैं सब तो कर रहे हैं हम भी कर लेते हैं। कुछ भी हो सकता है वो चीज़ें। इंसान ज़िंदगी में कितने झूठ बोलता है। अगर आपने देखा कि आस पड़ोस के लोग तो मेरे से भी ज़्यादा झूठ बोलते हैं, अरे 2 मैंने बोल लिया तो क्या हो गया, वो तो 4 बोलता है, मैं तो 2 ही बोल रही हूँ। इंसान इस तरह से अपने झूठ को, अपने गुनाह को ना अपने दिल में, अपनी रूह से सेटिफाइज़ करता है, और अल्लाह से कहता है। उसको ऐसा लग रहा होता है इंसान को, और हमें भी, हम सबको भी, कि जैसे हम बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, वो तो 10 गुनाह कर रहा है तो मैं तो 2 ही कर रही हूँ, अल्लाह माफ़ कर देगा। लेकिन ये फीलिंग हमारे दिल में नहीं होनी चाहिए, ऐसे थॉट नहीं होने चाहिए। इससे हमारा ईमान कमज़ोर होता है। ईमान पुख्ता मतलब क्या है? ईमान पुख्ता ये है कि हम एक भी गुनाह ना करें, और गुनाह को गुनाह समझे। जब गुनाह को इंसान गुनाह समझता है तो गुनाह नहीं होगा, लेकिन गुनाह को जब आम समझ लेते हैं तो गुनाह होना शुरू हो जाता है। अच्छा, इतनी लंबी बातें मैंने आपको क्यों बताई है कि आगे आपको पता चलेगा। चलिए पॉइंट के ऊपर आते हैं। सबसे पहला पॉइंट जो हमारे रिस्क में बरकत ख़त्म हो जाती है, हम गलती करते हैं कि हम बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ते हैं, भूल जाते हैं। जो लोग भूल जाते हैं, कोई मसले की बात नहीं है। अल्लाह पाक ने ऐसा नहीं कहा है कि हाँ मतलब भूल जाते हैं तो बहुत बड़ा गुनाह हो रहा है। नहीं, इंसान है, इंसान के दिमाग में बहुत सारी बातें चलती रहती है। आप भूल सकते हैं,
یہ انسان کی فطرت ہے، ہر چیز اللہ نے انسان کے اندر ڈالی ہے، بھولنا بھی، یاد کرنا بھی، ہر چیز، لیکن اس کا سولوشن ہے اس دنیا میں موجود، ہر چیز کا سولوشن ہے انسان کے پاس۔ تو آپ کیا کریں نا، آپ لکھ کر کے اپنے کچن میں ایسی جگہ اس پوسٹر کو، اس بسم اللہ کو چپکائیں یا ٹانگیں جہاں پر آپ کے کام کرتے کرتے آپ کی نظر پڑتی ہو، مطلب ایسا نہیں کہ جہاں دکھے ہی نہیں، سامنے میں بالکل۔ اس طرح سے آپ کو کچھ ہی دن کرنا ہے، کیونکہ کچھ دن آپ دیکھ کر کے پڑھیں گے نا، پھر آپ کے زبان کو نا عادت ہو جائے گی اور آپ کے زبان پہ بسم اللہ رٹ جائے گا۔ پھر کسی دن آپ کے دماغ کو یاد ہو یا نہ ہو، لیکن آپ کی زبان جو ہے نا بسم اللہ خود کر لے گی، کیونکہ اسلام کی ہماری یہی خاصیت ہے، بلکہ خاص بات ہے کہ انسان نماز میں بھی اگر ذہن کہیں اور ہونا، پھر بھی انسان کی جو باڈی ہوتی ہے نا وہ رکوع سجدہ کر لیتی ہے۔ دوسرا پوائنٹ آتا ہے کہ سیدھے ہاتھ کا ہمیشہ استعمال کرنا۔ بہت ساری عورتیں ایسی ہیں جو الٹے ہاتھ سے ہی کھانا بنانے کا معمول بنا لیتے ہیں، لیکن کبھی کبھی غلطی سے اگر الٹے ہاتھ کا ہو جاتا ہے یا سیدھا ہاتھ سنا ہوا ہے کھانوں میں یا کسی چیز میں، الٹے ہاتھ سے آپ نے کر لیا، تو یہ تو ایک غلطی سے ہوتا ہے، مجبوری کا ہے، لیکن معمول بنا لینا اور آپ کو اس چیز کے بارے میں علم نہیں ہے اور الٹے ہاتھ سے آپ سب کام کرتے ہیں، تو یہ غلط طریقہ ہے، اس سے بے برکتی ہوتی ہے اور برکت چلی جاتی ہے۔ اچھا، سیدھے چیز کا جب میں نے بات کی ہے تو سیدھا ہر چیز میں ہی استعمال کرنا ہے، جیسے کہ جب ہم کپڑے پہنے تو سیدھا پہلے پہننا ہے، سیدھے آستین، سیدھے پیر پہلے ڈالنے ہیں پجامے، اور پھر چپل پہنے تو اس میں بھی سیدھے کا استعمال کرنا ہے۔ اور یہ چیز آپ پہ ہی نہیں، آپ کے گھر میں جو بھی ہیں، آپ کے بچے ہیں، جو بھی ہیں، جو یہ چیز نہیں کرتے ان کو بھی آپ کو بتانا ہے، کیونکہ دیکھیں جب فیملی ہوتی ہے نا پورے ممبر سے چلتی ہے، اس میں ایک بھی ایسا انسان ہوتا ہے جو کہ کچھ چیز فالو نہیں کر رہا ہے تو اس کا اثر پڑتا ہے۔ اسی لیے آپ کوشش کریں کہ اگر آپ کرتے ہیں، اگر کوئی اور نہیں کر رہا تو ان کو آپ بتائیں، کیونکہ اسلام میں یہی ہے کہ آپ دین پھیلائیں۔ آپ ان کو نہیں معلوم ہے کوئی چیز تو آپ پہ فرض ہو جاتا ہے کہ آپ اس کو وہ چیز بتائیں، کیونکہ اگر وہ غلط کرتا رہے گا اور آپ کو پتہ ہے کہ وہ غلط کر رہا ہے تو اس کا گناہ پھر آپ کو بھی ملتا ہے، اسی لیے آپ ان کو بتائیں اور صحیح طریقہ سکھائیں۔ اچھا، تیسرا پوائنٹ ہے دسترخوان کا استعمال کرنا، جو کہ بہت سارے لوگ نہیں کرتے ہیں۔ آپ خود بھی کریے اور اپنے بچوں کو بھی کہیے کہ دسترخوان کا استعمال کرنا ہے، اور یہ جو ہے نا سنت، یہ ہمیشہ تازہ رکھیے، کیونکہ دیکھو آنے والے ٹائم میں تو یہ ساری چیزیں ختم ہونے والی ہے، لیکن ہم کیوں اپنے گھر کو اس چیز میں شامل کریں جہنم میں، کہ ہمارے گھر میں ہی ختم ہو جائے یہ چیز۔ تو ہر انسان سوچتا ہے کہ جب قیامت ہو یا جہنم کے لیے جو بھی حقدار ہوں اس میں ہمارا گھر نہیں ہو، تو ہم اپنے گھر میں کوشش کریں کہ اس چیزوں کو زندہ رکھیں اور اس چیز کو نہیں آنے دیں جس کی وجہ سے قیامت جلدی آئے گی اور جس کی وجہ سے جہنم میں انسان جائے گا۔ تو کوشش تو کر ہی سکتا ہے انسان، بچے یا نہ بچے وہ اللہ کے اوپر ہے، لیکن کوشش کریں گے تو اللہ اجر ضرور دے گا۔ فورتھ پوائنٹ آ جاتا ہے کہ بیٹھ کر کے ٹھیک سے کھانا کھانا، چلتے پھرتے نہیں کھانا، کھڑے ہو کر کے نہیں کھانا، کرسی پہ بیٹھ کے پیر جھلا کے نہیں کھانا، بیٹھ پہ بیٹھیں پیر جھلا کے نہیں کھانا، یہ ساری عادت جو ہے اچھی نہیں ہوتی ہے، اس سے بے برکتی ہوتی ہے رزق میں ہمارے۔ تو کوشش کریں آپ بھی اور آپ کے گھر میں جتنے بھی فیملی ممبر ہیں ان کو صحیح طریقے سے، جو سنت طریقہ ہے اس طرح سے وہ بیٹھ کر کے کھانا کھائیں۔ لاسٹ پوائنٹ ہے جو کہ ہم سب عورتیں کر رہی ہوتی ہیں کہیں نہ کہیں، اور اس کا بہت بڑا نقصان ہو رہا ہوتا ہے، وہ ہے شو آف۔ اپنے رزق کو کبھی بھی شو آف مت کریے۔ اب رزق شو آف کہاں سے ہوتا ہے؟ رزق شو آف یہاں سے ہوتا ہے جیسے کہ آپ نے کوئی چیز خریدی، کوئی سامان وغیرہ شاپنگ کری بڑے مال سے، اور آپ نے پورے رشتہ دار میں اس چیز کو بتایا یا پھر آپ نے پوسٹ کیا کہیں پر بھی، اس مقصد سے کہ مجھے لوگوں کو دکھانا ہے یہ کہ میں نے اتنے بڑے مال سے اس چیز کو خریدا ہے اور میرے پورے خاندان میں کسی کی اوقات اتنی ہے ہی نہیں کہ وہاں سے شاپنگ کر سکے۔ تو جب آپ کے اندر یہ چیزیں آ جاتی ہے، اس کا مطلب آپ کے اندر گھمنڈ اور تکبر آ گیا ہے، اور گھمنڈ تکبر ذرہ برابر بھی کسی انسان کے اندر ہوگا نا تو جنت میں وہ داخل نہیں ہوگا۔ تو اسی لیے آپ اپنے رزق کو شو آف مت کریے، کیونکہ اس سے نظر بھی لگتی ہے اور اس سے گھمنڈ اور تکبر بھی آتا ہے۔ تو آج کے اس چھوٹی سی ویڈیو میں اتنا ہی۔ آئی ہوپ کہ آج کا پوائنٹ آپ کو اچھا لگا ہوگا اور سمجھ میں بھی آ چکا ہوگا۔ پھر ملتے ہیں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔